दुनिया का मालिक अल्लाह है, दुनिया को कंट्रोल करने वाला मेरा अल्लाह है। जब अल्लाह की फितरत के खिलाफ अगर कोई खड़ा होगा, अल्लाह उसे इबरत का निशान बना देगा। अल्लाह अब्रहा के लश्करों को बर्बाद करने वाला ये कहां के आए हैं? दुनिया को कंट्रोल करने वाले। मेरे नबी की हदीसें सच्ची हैं, मेरे नबी का दीन पक्का है। दरख्त भी बोलेगा, पत्थर भी बोलेगा, अल्लाह के दुश्मनों को वहां पकड़ होगी। आज मुनाफिकों ने मेरे मोहतरम भाइयों सारी दुनिया में दीनुल्लाह को मसख करने का जो ठेका उठा रखा है, इन्हें अल्लाह का खौफ करना चाहिए कि दीन कायम है। और याद रख लो, पाकिस्तान की तो शाहरग अगर कश्मीर है तो पाकिस्तान की असल इस असास इस्लाम है। इस्लाम का हमारा रिश्ता है। बलोच तुम्हारा क्या लगता है? पठान तुम्हारा क्या लगता है? बरादरियां तुम्हारी क्या लगती हैं? सिंधी तुम्हारा क्या लगता है? एक उसका रिश्ता है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अगर ये रिश्ता ना रहा, अगर ये नजरिया ना रहा, अगर नजरिया पाकिस्तान ना रहा, अगर टू नेशन थ्योरी ना रही, सब कुछ बर्बाद है, सब कुछ का कोई फायदा नहीं। हम अल्हम्दुलिल्लाह दो कौमी नजरिया जो इस्लाम है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह है, हम उसके पुश्तिबान हैं। हम अपनी फौज के पुश्तिबान हैं। हम कश्मीरियों के साथ हैं। कश्मीरी देख लो, डबल लॉकडाउन में है। आज 8 महीने होने को आए। जिना, बदकारी, रेप, जुल्म, जबर, उनकी शहादतें हैं। घरों के अंदर तदफीन है, जुल्म जबर के सिलसिले हैं। हजारों नौजवान उनकी जेलों में हैं। मेरे भाइयों, ये मोदी समझता है कि मैं सिटीजनशिप का लॉ लाकर मैं दुनिया में बड़ा बन जाऊंगा, मैं कश्मीरियों को लॉकडाउन में रख के इनसे आजादी के जज्बे छीन लूंगा। इसराइल ये समझता है कि मैं फलस्तीनी और गजा के लोगों पर जुल्म करके मैं मस्जिद अक्सा पर कब्जे कर लूंगा। तुम्हारे कब्जे अल्लाह ने नहीं माने, तुम्हारे कब्जे अल्लाह ने कभी नहीं माने। गलती तो हमारी है, हमने जिहाद को छोड़ा, हमने तौहीद को छोड़ा, हमने सुन्नत को छोड़ा, हमने रसूलुल्लाह की तलवार को छोड़ा, हमने अली उल मुर्तजा के मनहज को छोड़ा, हमने अबू बकर सिद्दीक, उमर बिन खत्ताब, खालिद बिन वलीद के तरीकों को छोड़ा। आज दुनिया हमारे कंधों पर बैठी है। आप आज वापस आ जाएं मेरे भाइयों, सब कुछ तुम्हारा है। अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया एक वक्त ऐसा आने वाला है, दुनिया की सारी कौमें तुम पर इस तरीके से टूट पड़ेंगी जिस तरह भूखा दस्तरखान पर टूट पड़ता है। सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या उस वक्त हम तादाद में कम होंगे? फरमाया, ला, तुम उस वक्त तादाद में कम नहीं होगे, बल अंतुम यौमइदिन कसीर, तुम उस वक्त तादाद में कसीर होगे। वलाकिन्नकुम हुसाइन का हुसाइस सैल, लेकिन तुम्हारी हालत उस वक्त ये होगी जैसे समंदर की झाग होती है। कोई वैल्यू नहीं, कोई वेट नहीं, कोई दुनिया में मुकाम नहीं, कोई दुनिया में सोच नहीं, कोई दुनिया में इज्जत नहीं। साहबा ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब ये माजरा होगा इसकी वजह क्या होगी? फरमाया, वजह ये होगी तुम्हारे दिलों में एक बीमारी पैदा हो जाएगी, उसका नाम है वहन, वाओ हा नून। साहबा ने पूछा, वमल वहनु या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या अल्लाह के नबी वहन क्या है? फरमाया, हुब्बुद दुनिया, हुब्बुद दुनिया, दुनिया से मोहब्बत, व कराहियतुल मौत, और मौत से नफरत। आज हमें मौत से नफरत है। आज हमें शहादत की दुआएं करने में मेरे भाइयों हिचकिचाहट है। आज हमने तो इतने अंदाजे लगा लिए कि मैं सारी जिंदगी दुनिया में रहूंगा, मैं अपने पोते के लिए, पड़पोते के लिए, उससे अगली नस्ल के लिए बंदोबस्त करके जाना चाहता हूं। मेरे नबी ने डब्बा बनाया, मुस्ततील लकीरें लगाई जमीन पर, उसमें एक लकीर खींची। रसूलुल्लाह ने फरमाया, ये लकीर, ये जो मैंने इस डब्बे के अंदर लकीर खींची है, इधर से भी बाहर, आगे से भी ऊपर निकली हुई, क्या फरमाया? फरमाया, ये जिंदगी है, और ये चौकोर मुस्ततील जो डब्बा है ये तुम्हारी उम्र है, और ये जो लंबी लाइन है ये तुम्हारी ख्वाहिशें हैं। मौत आ गई, दुनिया खत्म हो गई, मैं कब्र में चला गया, पर मेरी ख्वाहिश ना खत्म हुई। हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत, दुनिया का कोई मुनकिर नहीं। दुनिया तो दीन के लिए, दुनिया तो गलबा इस्लाम के लिए, दुनिया तो हजरत उस्मान जैसी। मेरे भाइयों, 10,000 जर खरीद गुलाम सिर्फ उनके जानवरों को संभालने के लिए थे, सब कुछ अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया। तबूक के मौका पर मेरे भाइयों 13 ऊंट लदे हुए
سارے سال کی تجارت سب کچھ اللہ کے نبی کی جھولی میں ڈال دیا. سیدنا ابو بکر ہیں تو پورے گھر کا مال لے کر آ گئے, سیدنا عمر ہیں تو میرے بھائیوں آدھے گھر کا مال لے کر آ گئے, تلواریں لے کر نکلتے تھے. آج ہم تک یہ کلمہ اسلام پہنچا, آج بھی اس کا یہی حل ہے. امت مسلمہ کو اپنے اصل پر واپس پلٹنا ہوگا. اور میرے بھائیوں کرونا سے بچنا ہے تو صبح و شام کے اذکار کرو, اللہ سے دعائیں کرو. اللہ کے نبی نے فرمایا جس نے 3 بار صبح کے وقت اور 3 بار شام کے وقت بسم اللہ يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم, یہ پڑھ لیا دنیا کی کوئی مخلوق اسے نقصان پہنچا ہی نہیں سکے گی. اللہم انی اعوذ بک من البرص, یا اللہ مجھے برس سے پناہ دے. اللہم انی اعوذ بک من الجنون, مجھے پاگل پن سے پناہ دے. والجذام, یا اللہ کوڑ سے پناہ دے. ومن سیء الاسقام, یا اللہ ہر بیماری سے مجھے پناہ دے. اللہ کے سامنے تو آتے نہیں, اللہ کے سامنے تو جھکتے نہیں, رسول اللہ کے طریقوں پر تو چلتے نہیں. تم دنیا کے میرے بھائیوں جتنے جی چاہے ایس او پیز پر عمل کر لو, جب تک اللہ کے نبی کی سنت کو ساتھ شامل نہیں کرو گے برکت نہیں ملے گی. سارے نظام کولیپس ہو چکے, سارے وینٹیلیٹر تو ناکام ہو چکے. ہمیں کرنا کیا ہے؟ ہمیں انشاءاللہ اللہ کے نبی کی سنت پر عمل کرتے ہوئے صبح و شام کے اذکار, طہارت کا خیال رکھنا ہے. یہ ہمارے دین نے بتایا, یہ امریکہ نے نہیں بتایا. اپنے ہاتھوں کو دھونا, طہارت پاکیزگی کا خیال رکھنا, یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے. تو میرے بھائیوں آج دنیا میں مسلمانوں کا غلبہ صرف ایک ہی طرح سے ممکن ہے کہ ہم اپنے اصل پر واپس آ جائیں. اور میری بہنوں سے گزارش ہے, میری بہنوں اللہ تعالیٰ نے تمہارے کندھوں پر بہت بڑا بوجھ ڈالا. اگر عید کا کھانا پکانے کے لیے میری ظہر اثر ضائع ہو گئی, سمجھ لو میں نے روزے برباد کر دیے. اگر عید کے ملنے ملانے میں اپنے میک اپ کے اندر, اپنی نیل پالش کے اندر مجھے اپنی نمازوں کی فکر نہ رہی, سمجھ لو میں ناکام ہو گئی. میری بہنوں پردہ اللہ کے دین پر چلنا, شریعت پر چلنا, یہ اللہ کا حکم ہے. شریعت پر چلیں گی, آپ کی اولادیں بھی شریعت پر چلیں گی. آپ ہی وہ مائیں ہیں جنہوں نے محمد ابن قاسم, طارق ابن زیاد اور ان مجاہدوں کو جنم دیا تھا جنہوں نے اپنی دودھ میں, لوری میں توحید اور جہاد کی صدائیں انہیں پڑھائی تھی. آج بھی میری بہنوں کا کردار وہی ہوگا. ایک ماں, ایک بہن اگر سیدھے رستے پر آ جائے سارا گھر اور خاندان سیدھا ہو جاتا ہے. اللہ رب العالمین ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات وألف بین قلوبہم واصلح ذات بینہم وانصرہم علی عدوک وعدوہم. اللہم لعن الکفرۃ الذین یصدون عن سبیلک ویکذبون رسلک ویقاتلون اولیاءک. اللہم خالف بین کلمتہم وزلزل اقدامہم وانزل بہم بأسک الذی لا تردہ عن القوم المجرمین. اللهم انصر الاسلام والمسلمين, اللهم اعز الاسلام والمسلمين, اللهم انصر المجاهدين في كل مكان, اللهم انصرهم واحفظهم, اللهم انصرهم واحفظهم, اللهم انصر المستضعفين في كشمير, اللهم انصر المستضعفين في فلسطين, اللهم انصر المستضعفين في كل مكان, اللهم انصر المستضعفين في كل مكان. ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. تمام احباب کو عید مبارک. گلے ملنے سے اجتناب کریں, حکومتی ایس او پیز ہیں. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. ویسے بھی گلے ملنا یہ ہمارا کلچر ہے, سنت نہیں ہے. بھائیوں سے ملیں. تقبل اللہ منا و منکم, یہ کہیں, یہ دعا اچھی ہے.